बच्चों अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज हम मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब की दूसरी गज़ल पढ़ने जा रहे हैं जो आपके नसाबी किताब यानी 10th जमात के नसाबी किताब उर्दू के सफ़र नंबर 134 पर है। प्यारे बच्चों, इसका जो पहला शेर है वो है, कोई उम्मीद बर नहीं आती, कोई सूरत नज़र नहीं आती, कोई उम्मीद बर नहीं आती, बर आना हो गया पूरी होना, बर आना हो गया पूरी होना, कोई उम्मीद, उम्मीद हो गया आरजू, उम्मीद क्या हो गया आरजू तमन्ना, कोई सूरत नजर नहीं आती। गजल के मतलब में गालिब फरमाते हैं, कोई उम्मीद, मेरी कोई उम्मीद पूरी नहीं हुई, अब तक मेरी कोई ख्वाहिश पूरी नहीं हुई, अब तक मेरी कोई आरजू पूरी नहीं हुई, कोई सूरत बर नहीं आती। बल्कि हालात को देखकर, बल्कि माहौल को देखकर, हालात को देखकर ऐसा लग रहा है किसी उम्मीद का पूरे होने का कोई इम्कान ही नहीं, किसी उम्मीद का पूरे होने का कोई चांस ही नहीं, कोई चांस ही नहीं। गालिब कहता है कि मेरी जिंदगी में अंधेरा ही अंधेरा है, कहीं से भी कोई उम्मीद की किरण नजर नहीं आती है, हर तरफ मायूसी छाई हुई है, हर तरफ मायूसी छाई है। अब उम्मीद की कोई गुंजाइश बाकी नहीं रह गई, अब उम्मीद की कोई गुंजाइश बाकी नहीं रह गई है। इसका जो अगला शेर है वो है, मौत का एक दिन मुआयन है, मौत का एक दिन मुआयन है, नींद क्यों रात भर नहीं आती। मुआयन हो गया ताय, मुआयन हो गया मुकर्रर। शायर इस शेर में, गालिब इस शेर में फरमाते हैं कि जब अल्लाह ताला ने हर एक मखलूक के पैदा होने से पहले उसकी मौत का एक वक्त मुकर्रर करके रखा है, उसकी मौत का एक वक्त मुकर्रर करके रखा है। मौत न वक्त से पहले आएगी और न बाद में, बल्कि अपने मुकर्रर वक्त पर ही आएगी, और जब आएगी तब इसे टाला नहीं जा सकता, और जब आएगी तब इसे टाला नहीं जा सकता। लेकिन जब मौत का वक्त मुकर्रर है कोई, तो फिर इसके डर से हमको नींद क्यों नहीं आती है, हमको मौत का डर क्यों सताता रहता है और आंखों से नींद क्यों रखसत हो गई है। यानी कि शायर फरमाता है, जब अल्लाह ताला ने हर एक मखलूक के पैदा होने से पहले ही उसके मौत का एक वक्त मुकर्रर कर रखा है, वह मौत न वक्त से पहले आएगी और न बाद में आएगी, और जब आएगी तब इसे टाला नहीं जा सकता है। लेकिन जब मौत का वक्त मुकर्रर है तो फिर इसके डर से हमको नींद क्यों नहीं आती। शायर कहता है, लेकिन जब मौत का वक्त मुकर्रर है तो फिर इसके डर से हमको नींद क्यों नहीं, मौत का एक वक्त एक दिन मुआयन है, नींद क्यों रहा, तो फिर हमको इसके डर से नींद क्यों नहीं आती है, हमको मौत का डर क्यों सताता रहता है और आंख से नींद क्यों रखसत हो गई है। शायद अपने अमाल की वजह से, शायद अपने अमाल की वजह से। अगला शेर जो है वो है, आगे आती थी हाल दिल पे हंसी, अब किसी बात पर नहीं आती। आगे आती थी हाल दिल पे हंसी, अब किसी बात पे नहीं आती। शायर कहता है कि पहले मेरा ये हाल था कि मुझे हर बात हंसी आती थी, मुझे हर बात पर हंसी आती थी, लेकिन अब मेरा ये हाल है कि मुझे किसी बात पर हंसी नहीं आती। अब मेरा ये हाल है, अब मेरा ये हाल हो गया कि मुझे किसी भी बात पर अब हंसी नहीं आती है। मुझे ऐसा लगता है कि हंसी मुझसे हमेशा के लिए रुखसत हो गई है, कि मुझसे हमेशा अब कि हंसी मुझसे हमेशा के लिए रुखसत हो गई, न जाने क्यों, न जाने ये क्यों हो गया, न जाने ये क्यों हो गया। आगे आती थी हाल दिल पे हंसी, अब किसी बात पर नहीं आती। शायर कहता है कि पहले मुझे अपने हाल पर हंसी आती थी, पहले मुझे अपनी दिल की हालत पर हंसी आती थी। हंसी आती तो थी, हंसी आती तो, अगर वो बनावटी हंसी थी, लेकिन हंसी आती तो थी। मगर अब मेरा यह हाल है कि ये हंसी भी मुंह से नहीं निकलती, मेरी ये बनावटी हंसी भी मुंह से नहीं निकलती है, मेरी ये बनावटी हंसी भी मुंह से नहीं निकलती है। फकत क्या होता है, फकत उदासी है, फकत रोना ही रोना है, फकत रोना ही रोना है। अगला शेर जो इसका है वो है कुछ ऐसी ही बात जो चुप हूं, है कुछ ऐसी ही बात जो चुप हूं, वरन क्या बात करनी आती। है कुछ ऐसी ही बात, है कुछ ऐसी बात। शायर कहता है, मेरी खामोशी बिलावजह नहीं है, मेरी खामोशी बिलावजह नहीं है, बल्कि किसी वजह से मैं खामोश हूं, बल्कि किसी वजह से मैं खामोश। है कुछ ऐसी बात, बल्कि किसी वजह से मैं खामोश हूं। मेरी खामोशी की वजह कुछ तो है, मेरी खामोशी की वजह कुछ तो है, कोई ना कोई ऐसा सबब है जिसकी वजह से मैं खामोश रहने पर मजबूर हो गया हूं, जिसने मुझे खामोश रहने पर मजबूर कर दिया है। कोई ना कोई ऐसा सबब है जिसने मुझे खामोश रहने पर मजबूर कर दिया है। वरना मेरे मुंह में भी जबान है, वरना मेरे मुंह में भी जबान है, और अपनी जबान के जवाहर दिखा सकता हूँ, और अपनी जबान के जवाहर दिखा सकता हूँ, और अपनी बातों सभी को कायल कर सकता हूँ, अपनी बातों सभी को कायल कर सकता हूँ। यानी कि शायर यहाँ फरमाता है, शायर कि है कुछ ऐसी बात
کسی وجہ سے میں خاموش، یعنی یہاں شاید محبوب کی رسوائی کے ڈر سے وہ خاموش ہو گیا ہو. شاعر فرماتا ہے کسی وجہ سے میں خاموش، محبوب کی رسوائی کے ڈر سے بھی وہ خاموش ہے. محبوب کی رسوائی کے اگر اس نے زبان کھولی شاید اس کی محبوب کا رسوا نہ ہو جائے کہیں، اس لیے محبوب کی رسوائی سے خاموش ہوں. ورنہ کوئی نہ کوئی سبب ہے جس کی وجہ سے وہ خاموش رہنے پر مجبور ہو گیا. ورنہ شاعر فرماتا ہے ورنہ میرے منہ میں بھی زبان ہے، ورنہ اس کے منہ میں بھی زبان ہے اور اپنی زبان کے جوار دکھا سکتا ہے. یعنی وہ کہتا ہے ورنہ میرے منہ میں بھی زبان ہے اور میں اپنی زبان کے جوار دکھا سکتا ہوں اور اپنی زبان سے سبھی کو قائل کر سکتا ہوں، لیکن کسی وجہ سے میں خاموش ہوں، کسی مجبوری کے سبب میں خاموش ہوں. اگلا شعر جو ہے وہ ہے مرتے ہیں آرزو میں مرنے کی، موت آتی ہے پر نہیں آتی. مرتے ہیں آرزو میں مرنے کی، موت آتی ہے پر نہیں آتی. شاعر زندگی کی مصیبتوں اور غموں سے تنگ آ چکا ہے، اس لیے وہ زندگی کی غموں اور مصیبتوں نجات حاصل کرنے کے لیے موت کی تمنا کرتا ہے. کس کی تمنا کرتا ہے؟ موت کی. چنانچہ شاعر کہتا ہے میری شدت سے آرزو ہے، میری دلی خواہش ہے، میری دلی تمنا ہے کہ مجھے موت آ جائے، لیکن میری آرزو پوری نہیں ہوتی، میری یہ خواہش پوری نہیں ہوتی. اگرچہ آرزو موت میں مجھے موت آتی ہے، اگرچہ آرزو میں مجھے موت آتی ہے، لیکن حقیقت میں مجھے موت آتی نہیں ہے. موت کے نہ آنے سے زندگی عجیب کشمکش میں مبتلا ہو گئی ہے. مرتے ہیں آرزو میں مرنے کی، موت آتی ہے پر نہیں آتی. شاعر غالب فرماتے ہیں میں اس آرزو میں مرا جا رہا ہوں، میں اس تمنا میں مرا جا رہا ہوں کہ مجھے موت آ جائے، لیکن میری آرزو پوری نہیں ہوتی ہے، لیکن میری یہ تمنا پوری نہیں ہوتی ہے. اگرچہ آرزو موت میں مجھے موت آتی ہے، لیکن حقیقی معنوں میں میں نہیں مرتا، مجھے موت نہیں آتی ہے. موت کے نہ آنے سے میری زندگی عجیب کشمکش میں مبتلا ہو گئی ہے. اس کا جو آخری شعر ہے، جو مقطع ہے، وہ ہے کعبہ کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرم تم کو مگر نہیں آتی. کعبہ کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرم تم کو مگر نہیں آتی. غزل کے مقطع میں غالب اپنے اعمال پر ندامت اور شرمندگی کا اظہار کرتے ہوئے خود سے مخاطب ہو کر کہتا ہے، کیا کہتا ہے کہ اے غالب، کعبہ کس منہ سے جاؤ گے غالب، کہ اے غالب آپ کون سا منہ لے کر بیت اللہ کی زیارت کو جاؤ گے، آپ کون سا منہ لے کر کعبہ کی زیارت کو جاؤ گے. کیا تم کو اپنے اعمال پر شرم محسوس نہیں ہوتی ہے؟ کعبہ کس منہ سے جاؤ گے غالب، اے غالب آپ کون سا منہ لے کر کعبہ کی زیارت کو جاؤ گے، آپ کون سا لے کر بیت اللہ کی زیارت کو جاؤ گے، آپ کون سا منہ لے کر حج کو جاؤ گے. کیا تم کو اپنے عمل پر شرم محسوس نہیں ہوتے؟ تمہارے اعمال تو اتنے برے ہیں کہ تم اس مقدس جگہ جانے کے لائق نہیں ہو. یہ تھی غالب کی دوسری غزل جو آپ کے نصاب میں شامل ہے. انشاءاللہ کل پھر ملیں گے ایک نئے موضوع کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.